बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल जावेद और ये है मेरा यूट्यूब चैनल। आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है, गुजारिश है कि मेरा ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और इसको लाइक भी करें। नाज़रीन, जैसे कि आप सब को बखूबी इल्म है कि इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात थे वो तात्तुल का शिकार हैं और अभी फ़ौरी तौर पे इन मुज़ाकरात के इनेकाद के इम्कानात जो हैं वो नज़र आ भी रहे हैं और नज़र नहीं भी आ रहे, क्योंकि खलीज में बारूद की बू महसूस की जा रही है और दरियाए हरमज़ जो है इसकी नाकाबंदी जो है ये एक बहुत बड़ा इशू बनती जा रही है। क्या इन समंदरों में एटमी क़ुव्वतों का टकराव तो नहीं होने वाला? इस बारे में बात करेंगे। आइए इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। जैसे कि आप सब दोस्तों को इल्म है कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर जो है वो इस्लामाबाद में होना था, क्योंकि 22 तारीख तक सीज़ फायर थी। पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से ईरान अमेरिका जंग में जो बदस्तूर जारी है, सदर ट्रंप उसमें पहले ही तौसीक़ कर चुके हैं। 22 तारीख के बाद जो सूरत हाल इस वक्त बनी है उसके मुताबिक यही नज़र आ रहा है कि मसला जो है दोनों फरीक़ैन के दरमियान यहाँ पर अटका हुआ है। यही वजह है कि अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि जब भी ईरान को मुज़ाकरात करने हुए तो वो राब्ता कर ले। ये बहुत बड़ी बात है और इसमें बहुत सी बातें पन्हा हैं। इसको आइए कि इस पे हम थोड़ी सी मुख्तसरन गुफ्तगू करेंगे। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अबनाए हरमज़ में अमेरिकी नेवी की मौजूदगी और वहाँ पे उनका कंट्रोल जो है उसने एक बहुत बड़ा मसला वहाँ पर पैदा कर दिया है और दुनिया के अमन को जो है बहुत संगीन ख़तरा लाहक हो गया है। इसकी वजह यह है कि खलीज में इससे बारूद की बू महसूस की जा रही है। ये ख्याल ज़ाहिर किया जा रहा है कि अगर ये विड्रॉल नहीं कर जाती अमेरिकन नेवी तो इससे के नताइज जो है वो संगीन हो सकते हैं। दुनिया में तीसरी आलमगीर जंग छिड़ सकती है और इसके साथ साथ जो है दुनिया की इकॉनमी को शदीद नुकसान पहुंच सकता है। और कुछ नहीं कहा जा सकता कि अगर ऐसा हो जाता है तो ये बहुत बड़ी बदकिस्मती की बात होगी। लेकिन अब मैदान में बदस्तूर पाकिस्तान मौजूद है। पाकिस्तान जो दुनिया में अलम बरदार है, वो पूरी कोशिशें कर रहा है कि इस इशू को जो है कंट्रोल में रखा जाए दोनों फरीकों को, और जो इनके मसाइल हैं दोनों मुल्कों के जिस पे गुफ्तगू शुनीद हुई है और एक दूसरे के जो मुतालबात हैं उसका एक्सचेंज भी हुआ है दोनों फरीकों को। यही वजह थी कि ईरान के जो मुतालबात थे वो जब अमेरिकन हुक्काम को मिले, उन्होंने उसको देखा तो उन्होंने मुज़ाकरात में आने से इनकार किया और अपने जो इनके दौरे थे अमेरिकन टीम के मुज़ाकरात के लिए जो सदर ट्रंप ने उसको नामज़द किया था वो उन्होंने रोक ली और कहा कि उस टीम को अब जाने की ज़रूरत नहीं, और बहाना ये बनाया कि बहुत लंबा सफ़र है। ज़ाहिर है इससे ये मालूम होता है कि दोनों फरीक़ैन के दरमियान जो तस्फ़िया तलब उमूर है उस पे अभी कोई नतीजा सामने नहीं आ सका। ज़ाहिर है इसमें 3 बुनियादी बातें हो सकती हैं जिस पे ये मामला अभी लटका हुआ है। एक, अबनाए हरमज़ की नाकाबंदी जो है अमेरिकन नेवी ने जो कर रखी है इसको हटाने का मुतालबा ईरान की तरफ से शामिल है मुज़ाकरात में कि ये हटाई जाए। दूसरा जो है यूरेनियम का मसला है, उसकी हवालगी के हवाले से अभी कोई नतीजा खेज़ बात सामने नहीं आई जिस पर इन सब फरीक़ैन का इत्तेफाक हो। इस तरह तीसरा मसला जो है वो ईरान के मुंजमद असासे हैं जो तकरीबन 11 अरब डॉलर्स तकरीबन बनते हैं। ये 3 वो बुनियादी इशू हैं जो अभी हल नहीं हुए और इस पे आगे चल के मज़ीद बात होगी। इस वक्त आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि 10,000 से ज़ायद अमेरिकन फ़ौज जो है वो मौजूद है अबनाए हरमज़ में और उन्होंने नाकाबंदी कर रखी है। बदकिस्मती थी ये मुज़ाकरात तात्तुल का शिकार भी इसलिए हुए कि अमेरिका की तरफ से एक नाकाबंदी के लिए फ़ौज उतारी गई जिसको ईरान ने नापसंद किया, और इससे ये वाज़ेह हो रहा था कि अमेरिका जो है वो अगर ख़त्ते में आया हुआ है तो वो एक सोच के साथ आया हुआ है। वो ईरान की ये क़यादत जो है उसको चेंज करना चाहता है और उसकी बुनियादी वजूहात ये हैं कि इन क़यादत की मौजूदगी में या इस क़यादत की मौजूदगी में
کم سے کم امریکہ دریائے ہرمز پر کنٹرول حاصل نہیں کر سکتا. یہی وجہ تھی کہ رجیم چینج کی بات کی گئی اور اس ایرانی قیادت کو ہٹانے کی بات کی گئی، لیکن اس میں بھی امریکہ اور اس کے اتحادی جو ہیں وہ بری طرح ناکام رہے اور ان کو اس سلسلے میں بھی شکست ہوئی. اس طرح یہ بھی بدقسمتی رہی کہ سیز فائر جو پاکستان کی جاندار کوششوں کی وجہ سے ممکن ہوا، پاکستان کی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے جس طرح یہ کر کے دکھایا، ان کو دونوں فریقین کو میز پہ بٹھایا، ظاہر ہے بہت بڑا کام تھا. دنیا کو تیسری عالمگیر جنگ سے بچانا تھا، انسانیت کو بچانا تھا. تو اس حوالے سے جو ہے انہوں نے جو کوششیں کی تھی اس کے ثمرات بھی ملے، سیز فائر ہوا، اور یہ سیز فائر کا نتیجہ ہے کہ ابھی تک ایران اور ان کے درمیان جو ہے امریکہ کے درمیان کوئی بڑی اس طرح کی کوئی کارروائی سامنے نہیں آئی جس سے جنگ جو ہے وہ چھڑ سکتی ہے. لیکن خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر ان فریقین کے درمیان یہ امور جن پر اختلاف ہے یہ حل نہ ہوئے تو دنیا کس طرف جائے گی اور اس کے کیا اثرات ہوں گے. اس وقت ایران جو ہے وہ اپنے مطالبات پر ڈٹا ہوا ہے اور امریکہ جو ہے وہ بھی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے اس دلدل سے نکلا جائے، کیونکہ صدر ٹرمپ بھی پھنس چکے ہیں یہاں پہ. ان کا تو یہ خیال تھا کہ 3-4 دن ہفتے کی جنگ ہوگی اور اس کے بعد جس طرح ونزویلا میں انہوں نے کیا کہ 3-4-5 گھنٹے میں کارروائی کی اور وہاں پہ ان کے صدر اور ان کی اہلیہ کو دنیا نے دیکھا کہ وہ اٹھا کے لے گئے، جو ایک ناپسندیدہ کارروائی تھی اور دنیا بھر نے اس کی مذمت بھی کی. یہی وجہ ہے کہ امریکن صدر شاید غرور تکبر میں یہ بھول گئے تھے کہ ونزویلا اور ایران کی قیادت میں زمین آسمان کا فرق ہے. جذبہ جہاد سے سرشار ایرانی قیادت نے اس کا بھرپور جواب دیا امریکن حملے کا. جب انہوں نے حملہ کیا دنیا نے اس کو دیکھا، اور جو جنگ ہوئی 40 روزہ اس میں اگر دیکھا جائے تو شکست ہوئی ایک قسم کی امریکہ کو. یہاں پہ مذاکرات میں تعطل کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ امریکہ سیف خود کو کرنا چاہتا ہے اور وہ یہ دنیا کو باور کرانا چاہتا ہے کہ وہ یہ جنگ جیت چکا ہے. دوسری طرف امریکہ وڈرال نہیں کر رہا ناکہ بندی سے ابنائے ہرمز میں، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ ایران یہاں پہ گزرنے والے جہازوں سے ٹیکس لے یا کوئی بتہ لے. اس کی وہ مخالفت کرتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، جبکہ ایران کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ ٹیکس نہیں لیں گے، ٹول نہیں لیں گے، لیکن کوئی یہاں سے گزرنے کا جو بھی آپ اس کو کہہ لیں لائسنس فی کہہ دیں وہ تھوڑا سا لیا جائے گا تاکہ اس کی اکانومی بھی چلتی رہے. تو یہ ابھی تسویہ طلب امور ہیں جن پر ظاہر ہے مذاکراتی ٹیم نے بات کرنی ہے اور ان کا اتفاق ہونا ہے. لیکن جو نظر آ رہا ہے ایسا لگتا ہے کہ دنیا تیسری عالمگیر جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے. بہتر ہوگا کہ مغرب اس سلسلے میں بھی اپنا کردار ادا کرے. یہاں پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ چینی صدر شی جن پنگ نے گزشتہ روز یہ کہا ہے مغرب کو کہ اپنے اس لاڈلے اسرائیل کو لگام دے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ خطے میں عدم توازن کی وجہ سے اسرائیل خود سر بنا ہوا ہے، اس لیے اس کو غیر مسلح کیا جائے. یعنی اس سے جوہری ہتھیاروں کا جو ہے اسلحہ وغیرہ، بارود، جو چیزیں بھی آتی ہیں اس میں، میزائل ٹیکنالوجی تک، یورینیم تک، تو یہ سارا اس سے لیا جائے تاکہ اس کی یہ بدماشی ختم ہو جائے. اور یہاں پر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ بھی ہے کہ بدقسمتی سے ایران کے ساتھ امریکہ نے معاہدوں کے نام پہ، مذاکرات کے نام پہ ماضی میں جو کچھ کیا اس کے تجربات بھی ان کے سامنے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ امریکہ پہ اعتماد بھی نہیں کر رہی. اور خصوصاً ایران کے لوگ جو ہیں وہ اس امن کے جو ہو رہے اور ایران کے
ایران کے لوگوں کو اس وقت جنگ سے نہیں مذاکرات سے خوف آ رہا ہے کہ مذاکرات کی آڑ میں کوئی کارروائی ان کے خلاف نہ ڈال دی جائے. بس.